मैं जावा फिर फैसला यूसुफ करेगा। वालेकुम यूसुफ भाई या भाई जे मौजूद हो इस गल दा उन्होंने हफीज शेख साहब ने बड़े प्यारे अंदाज अपना अकीदा दस दिता है और मिर्जा साहब नू मुजद्दद और मुहद्दस दे रंग च नबी मानते ने मुझे नहीं मानते। नहीं मनण दी तो गल ही नहीं है ना यूसुफ साहब तुसीं उन्हां नूं कज़ाब मानदे हो तो मैं हुण तुहाडी गल मान ला। तुसीं फैसला करवाना ही नहीं चाहते। मैं कह रहा मैं तुहाडे दोनों कोलों पुछ रहा अकबर भाई मैं क्या वे जो है ने। अच्छा मैं अगर तुहाडी गल मानदा वां तो मैं किहड़े पासे आवांगा? मेरे वाले पासे लोरी जमात नहीं जंबा साहब जंबा साहब जकी गुलाम फिर मैनूं उन्हां दी बैत करनी पेगी। ज़की गुलाम बिल्कुल करनी पेगी। ते अगर मैं हफीज शेख साहब दी गल मानदा तो कित्थे जाना मैं? ਤੁਹਾਨੂੰ कोई बैत नहीं करनी पेगी बस तुसी सिर्फ दुकान चलाओगे मिर्जा साहब के नाम ते। दो दुकाना ने इस टाइम एक खिलाफती और एक लोरी। उधर खलीफिया की लैन लगी इधर अमीरां की लैन लगी। हजरत साहब कहते हैं अमामत और बुशरा के 179 और 180 सफ़े पे पस अगर हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान करीम को सब आइंदा ज़मानों में और इनके रहने वालों से इलाज और इसलाह के लिहाज से मुनासबत ना होती तो ये नबी अजीम इनकी इसलाह और इलाज के लिए क़यामत तक के लिए मबूस ना होते। कौन? नबी करीम। पस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी और नबी की किसी और ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया कि हकीकी नबी की नहीं, जिल्ली और बरूजी और गैर शरई नबी की ज़रूरत है, किसी और नबी की ज़रूरत नहीं क्योंकि आपकी बरक़ात ने तमाम ज़माने का अहाता कर लिया है। बात ख़त्म हो गई। और आप कहते हैं उन्होंने दावा नबूवत से इनकार ही नहीं किया। उन्होंने तो जितना इनकार उन्होंने किया किसी ने किया ही नहीं। पहले तो आप उनकी किताबें तो पढ़ें। नहीं उनका इनकार भी मौजूद है इकरार भी है। जी नहीं, अज़ाला और आम में भी वो यही लिखते हैं, उसके सफ़ा 761 पे लिखते हैं कुरान करीम के बाद खातमुन नबीयीन किसी और रसूल का आना जायज़ नहीं रखता ख्वाह वो नया रसूल हो या पुराना क्योंकि रसूल को इल्म दीन बवसत जिब्राइल मिलता है और बाब नज़ूल जिब्राइल बपैराए वही रसालत मसदूद है और ये बात खुद मुतमन्ने है कि रसूल आवे मगर किसी सिलसिला की वही रसालत ना हो। कहाँ तक जाएंगे आप? कहाँ से बचेंगे? फिर कहेंगे कि जी ये आखिरी हाल यही निकलता है कि जी 1901 से पहले की तमाम किताबें हजरत साहब की मंसूख समझी जाए और उनसे हवाला और हुज्जत पकड़ना जायज नहीं है। और शेख साहब गल सुनो मेरी गल सुनो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दे जिन्ने नबी आए सी ना जिली नबी वो सारे नबी सीगे। डायरैक्ट उन्होंने नबी का खिताब दिता गया सीगा। वो मुजद्दद सीगे तुरात दे ते इस उम्मत मुहम्मदिया दे विच नबी कोई नहीं, मुजद्दद ने वही खलीफे ने वही जिली बरूजी ने। यही बात उनको कह रहे हैं। ये कहते हैं कि जी उन्होंने दावा नबूवत से इनकार नहीं किया। वो किसे पासे लगी है गल कि कोई नहीं सवेर दा कोई नहीं जा रहे आमर साहब ये नहीं चाह रहे मान के हफीज शेख साहब वो कहते ने ਅਸੀਂ मुजद्दद और मुहद्दस ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਨਬੀ ਮੰਨਣੇ। मुजद्दद और मुहद्दस ਦੇ रंग 'ਚ नबी ਮੰਨਣੇ ਆ। मैं तो नहीं किया। अगर कोई कह रहा है लानतुल्लाह अलल काज़िबीन जे मैं क्या ते मेरे पे ते जे मैं नहीं किया ते जड़ा कह रहा ओदे पे। अगर तो मैंने कहा है तो मेरे पे और शेख साहब तंग करन दे जे तंग कर रहे नहीं करन दे मैं नहीं कह रहा। अगर मैं किया ते मेरे पे लानत जे मैं नहीं किया ते इन्हां ते लानत अल्लाह दी ते रसूल दी। सब चलो फिर इंज कर लो मतलब तुसी नबी दे रंग 'ਚ मुजद्दद और मुहद्दस ਮੰਨਦੇ ਹੋ। इंज कर ਤੁਸੀਂ जो मर्जी कह रहे हो। नहीं मेरे वालों तुसी अपने वालिद साहब ਨੂੰ ਵੀ ਮੁਜੱਦਦ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਨਬੀ ਮੰਨ ਲਵੋ। ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨ ਲਵੋ ਮੁਜੱਦਦ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੰਗ 'ਚ ਨਬੀ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ? ਜੇ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੋ ਨਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹਾ? ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੁਜੱਦਦ ਔਰ ਮੁਹੱਦਸ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਨਬੀ ਮੰਨਣਾ। ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਧਰ ਨਾਸਰ ਬੱਟ ਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ ਸੁਣਨ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਇਹ ਪਿਆ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਨਬੀ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਮੁਜੱਦਦ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਮੁਹੱਦਸ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ
ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਮੁਜੱਦਦ ਮੰਨ ਲਓ ਜਾਂ ਮੁਜੱਦਦ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਨਬੀ ਮੰਨ ਲਓ, ਕੋਈ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਆਇਆ ਜੇ ਨਾ। ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਨਣੀ। ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਅਲੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਲੀ ਮੁਹੱਦਿਸ ਹਾਂ, ਜ਼ਿਲੀ ਮੁਜੱਦਦ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ? ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਲੀ ਮੁਜੱਦਦ ਤੇ ਜ਼ਿਲੀ ਮੁਹੱਦਸ ਹਾਂ। ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਬਸ तो जिल्ली नबी नहीं मान रहे ना, हुण की करिए फिर? उन्होंने नबी हटा के ਅਸੀਂ ਮੁਜੱਦਦ ਲਾਤਾ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ? ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਗਈ ਸਾਡੀ। ਅਸਲ 'ਚ ਨਬੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੰਨਦੇ ਆ ਨੇ, ਇਸਤੇਮਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਖਾਣੇ ਕੇ ਕੋਲੋਂ ਗਏ ਡਰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰਦੇ ਨਬੀ ਆ, ਵਰਨਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਦਿਲ ਬੜਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। नहीं, मिर्जा साहब कह के गए ना नबी के लफ्ज से फितना पड़ता है। नहीं तो सिर्फ है क्या है कि मैं नबी हूँ लेकिन मेरे लिए इस्तेमाल ना करो, इससे फितना पड़ता है। ये नहीं कहा कि इससे मेरी मुराद क्या है, वो मुराद नहीं बताते आप। मैं कहना मुराद जो भी आए, नहीं जो भी है, नबी उन्होंने आखे ना अपने आप नूं, दसी है उन्होंने जेडी दसी है, लाहौरियां ने नहीं, जो भी लाहौरियां उन्होंने ने दसी क्या है। कि इस तो ਅਸੀਂ ਮੁਰਾਦ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਯਾਰ ਮੁਰਾਦ ਗਲਤੀ ਦਾ ਜ਼ਾਲਾ ਇੱਥੇ ਡਿਸਕਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕਨਕਲੂਡ ਕੀਤਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਹੁਣ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਐਵੇਂ ਗੁੱਸਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਐਂਡ ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲੈਨੇ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤੌਰ ਸੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਹੂੰ लेकिन उस तौर से मैं नबी हूँ, ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਤੌਰ ਸੇ ਨਬੀ ਹੂੰ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਦੱਸੋ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤੌਰ ਸੇ ਮੁਜੱਦਦ ਔਰ ਮੁਹੱਦਿਸ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਫਿਰ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਕੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਰਾਂ? मैं तो बता देता है ये बात, आप एक गलती का ज़ाला से ही कह रहे हैं ना। मैंने अभी बताया है कि जब ये गलती का ज़ाला 1901 में छपा तो उसके बाद आप जैसे लोगों ने दजल करना शुरू किया, जो आप अभी दजल कर रहे हो, उस दजल के जवाब में हजरत साहब ने एहसन अमरोई साहब को कहा कि लोग इसे ये समझ रहे हैं एक इश्तिहार निकालो और उसमें इस चीज़ की वजाहत करो, और उन्होंने वजाहत की, इश्तिहार निकाला और उसमें हजरत साहब के 19 हवाले वो वाले दिए जिसमें उन्होंने नबूवत से इनकार किया हुआ अपनी, कि भी लोग मिर्जा साहब नबी वो इनका जो है उसका उसको एक्सप्लेन करना था एहसन अमरोई साहब ने, और भाई मिर्जा साहब ने कहा उनको, तो मिर्जा साहब ने आप जरा मिर्जा साहब ने कहा, मिर्जा साहब फोत नहीं हो गए हुए थे कि मिर्जा साहब फोत हो गए थे तो उन्होंने कहा ठहरो मैं करता हूँ। बात जो कह रहा हूँ वो तो सुनो। मिर्जा साहब जहाँ जहाँ उन्होंने इनकार किया है, उन्होंने उसकी वजाहत की है कि इस रंग में नहीं हूँ। ये इनकार नहीं किया कि मैं नबी हूँ ही नहीं। उन्होंने रंग साथ बताया है कि मैं तशरीही नहीं हूँ, हकीकी नहीं हूँ, वो रंग साथ फिर बताया। वो रंग जो है वो मिर्जा नासिर अहमद साहब ने कौमी असेंबली में वो रंग क्यों नहीं बयान किया? यार मिर्जा नासिर अहमद साहब उन्होंने क्यों लफ्ज सिर्फ नो का नो? मिर्जा नासिर साहब को आप मानते हैं? मिर्जा नासिर साहब के अकीदे को आप सही मानते हैं? मैं मानूं या ना मानूं, ये जो मानने वाले हैं वो बताएं कि इनके खलीफा ने क्यों कहा असेंबली में कि नो। मैंने तो नहीं कहा। मेरी बात का जवाब तो ये देंगे कि उन्होंने क्यों कहा। मिर्जा साहब ने ਖਲੀਫਾ ਦਾ ਪੈਰੋਕਾਰ ਅੱਗੇ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੀ ਬਣਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਕਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰਨੀ? ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਲਾਹੌਰੀਆਂ ਨਾਲ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂ? ਉਹ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ, ਉਹ ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਤੇ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ। ਇਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਈਏ ਜਵਾਬ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਖਰੀ ਹੱਲ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਵਾਂ ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰਨੀ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਦੀਆਨ ਤੋਂ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਮਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਕੋਈ ਤਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਜੇ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਆਇਆ ਕੀ ਸੀ ਉੱਤੇ ਲੈਣ? ਉਹ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਇਹੀ ਕਹਿ ਕੇ ਗਿਆ। ਪੁੱਛ ਲਓ, ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ। ਉਹ ਆਪ ਉੱਤੇ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ ਬਹਿਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਬਿਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ अली 2-3 दिन पहले भी नहीं ऐसा कुछ नहीं, 2-3 दिन पहले भी मैं इनकी एक ब्राड पे था, वहाँ पे ये इन्होंने मुझे उठा लिया, बातचीत होने लगी, जमात वालों की ब्राड थी तो वहाँ पे मैंने बात की, वो कहने लगे कि जी कुदरत सानिया जो है वो खिलाफत है। तो मैंने सिर्फ यही सवाल कर लिया कि हकीम नूरुद्दीन साहब उसके पहले ज़हूर थे कि नहीं? उन्होंने कहा जी बिल्कुल। मैं कहा हकीम नूरुद्दीन साहब तो अल-बदर में और अल-हकम में उस वक़्त जब वो खलीफा थे वो दुआ करवाते रहे। मौलाना मोहम्मद अली को कहा कि नमाज़ों और जुमे की नमाज़ों में खुसूसन दुआ करो कि उस कुदरत सानिया के ज़हूर हो जिसका हज़रत मसीह मऊद ने कहा हुआ है। जब वही ज़हूर थे तो वो दुआएं क्यों करवाते रहे? उन्होंने वहाँ शाउट करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा जी इसको बंद कर दो, इसका माइक, इसको यहाँ पे जवाब देने की कोई ज़रूरत नहीं, ये लोगों में ये चीज़ फैलाता है कि अहमदियों में इख्तलाफ आए, इसको यहाँ पे कोई जवाब ना दिया जाए, इसको सवाल पूछने का कोई हक नहीं।
اور انہوں نے مجھے وہاں پہ روک دیا کہ تو سوال نہیں کر سکتا. یہ انہوں نے میرا منہ بند کر دیا اور خود سچے ثابت ہو گئے. عامر صاحب میرا مسئلہ حل کرو تاکہ میں تو جاؤں. مسئلہ یہ ہے کہ مرزا صاحب کا جڑا انکار ہے وہ نبوت تو صریحاً نہیں ہے, وہ رنگ دس دینے کہ اس رنگ چ نہیں ہے. تو یہ مطلب نبی تو ہے نہیں نا, تو وہ حفیظ بھائی کہتے ہیں ہے ہی نہیں. یہ تو ٹوٹلی بالکل انکار کر دینے کہ ہے ہی نہیں. مطلق انکار انہاں کیتا تے انہوں نے پھر 12 صفحے دا رسالہ لکھ دینے انہاں دے اوتے. نہیں, یہ مطلق نہیں کر رہے ہیں حفیظ بھائی, آپ مطلق نہیں کر رہے ہیں نا کہ وہ ہے ہی نہیں. ایک مرید نے مطلق انکار کیتا سی تے مرزا صاحب نے آکھیا سی محض انکار درست نہیں. پتہ جی شیخ صاحب پتہ ہے, بڑی اچھی طرح پتہ ہے وہ کیوں کیا سی. محض انکار نہیں کیوں کہا تھا یہ بات. آپ اتنا آپ بھی یہاں تک دجل کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ انکار درست نہیں. اس سے آپ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہو کہ میں نبی ہوں, خالی انکار درست نہیں ہے. ایسا مت کرو. اچھا میں میری گل سنو, میرے بارے تسی پوچھو بھی عامر تو نبی ہے تو میں کہنا محض انکار میرا جواب ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی کئی دفعہ وضاحت کی ہے کیونکہ حضرت صاحب نے اپنی کتابوں میں اپنے لیے لفظ نبی کا استعمال کیا ہے, رسول کا استعمال کیا ہے. جب میں کہہ دوں گا کہ نہیں ہے, محض انکار والی بات پہ آتے ہیں. آپ مجھے کہیں جی حضرت صاحب کا دعویٰ نبوت ہے یا نہیں ہے, میں کہوں جی نہیں ہے, محض ہو گیا نا, محض انکار ہو گیا کہ نہیں ہے. اب آپ اگر مجھے کتابیں کھول کے دکھائیں گے کہ مجھے نبی اور رسول کہہ کے پکارا گیا ہے, مجھے یہ اس کا جواب میں کیا دوں گا. اس وجہ سے حضرت صاحب نے کہا ہے کہ وہاں پہ محض انکار درست نہیں ہے. اگلے تانوں دکھان کے پھر اتنے کی کرو گے, اتنے منہ بند کر کے بیٹھ جاؤ گے. حفیظ صاحب ہم کہہ سکتے ہیں وضاحت پھر حضرت صاحب نے جدوں کیتی ہوئی ہے اپنی کتاباں چ, انہاں دا مطلب ہے کہ اس وضاحت دے نال انہاں نوں دسو. اے مطلب انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس کا محض انکار درست نہیں ہے, میں نبی ہوں. آگے یہ بھی لکھا ہو میں نبی ہوں, میرا دعویٰ نبوت ہے, لیکن اس رنگ میں. مرزا صاحب نبی تھے تو میں ایک غلطی کا ازالہ پڑھنا شروع کر دوں. ایک ہن انہوں نے کہنا کہ انہوں نے لفظ استعمال کیا ہے. تسی لفظی طور تے نبی مانتے ہو, چلو لفظی لے لو. کی چیز لفظی نبی کی ہوندا ہے؟ تسی دسو گے نا, تساں آپ کہا کہ انہوں نے لفظ استعمال کیا اپنے واسطے نبی دا. دیکھیں وہ انہوں نے جہاں پہ استعمال کیا, انہوں نے کہا کہ نبی رسول کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ سے وحی پا کے آگے پیغام دینے والا. اور میں نے آپ کو بارہا کہا ہے کہ فرعون کے الچی کو قرآن میں رسول کہا گیا, آپ اس کو رسول مانتے ہیں؟ فرعون کے الچی کو قرآن میں رسول کہا گیا ہے, اس کے لیے رسول کا لفظ جس کو قرآن میں رسول کہا ہے اس کو آپ اس کو رسول مانتے ہیں؟ جس طرح کہا ہے نہیں, جس کو قرآن رسول کہا ہے تو اس کو تو مانتے ہیں. میں جو میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے ابھی کہا ہے کہ انہوں نے اس کا معنی بتایا ہے. رسول مانتے ہو جس معنی میں بتایا اس معنی میں تو آپ نبی مانتے ہیں نا. اتنا سوال ہے قرآن میں جو معنی مرزا صاحب نے بتایا ہے. محترم فرعون کے الچی کو رسول مانتے ہو؟ پیارے شیخ صاحب میری بات سنیں. پیارے یوسفی صاحب مجھے بتائیں, قرآن میں فرعون کے الچی کو رسول کا نام دے کے پکارا گیا ہے, آپ اس کو رسول مانتے ہیں؟ رسول کہا ہے تو اس کو رسول ہی کہتے ہیں نا. نہیں, اللہ کا رسول مانتے ہیں اس کو, اللہ کا رسول مانتے ہیں بھی ہے, وہ بادشاہ کا رسول بھی ہے جو حضرت یوسف کے واقعے میں ہے. تو پھر بات یہ نہیں ہو رہی. جو معنی آپ خود بتا رہے ہیں, جو معنی آپ ابھی خود بتا رہے ہیں کہ انہوں نے معنی بتایا ہیں, ان معنوں میں آپ نبی مانتے ہیں. نہیں, قرآن کو آپ مرزا صاحب کی کتابوں کے برابر مان رہے ہیں. میں تو یہ کہہ رہا ہوں پھر قرآن میں جس شخص کو رسول کہا گیا اس کو آپ مان لائیں کہ وہ اللہ کا رسول ہے, کیونکہ اللہ نے اس کو رسول کہا ہے. قرآن میں اگر فرعون کے الچی کو رسول کہہ کے پکارا گیا ہے تو قرآن سے زیادہ کون سی بات اتھینٹک ہو سکتی ہے؟ مطلب آپ مان لیں کہ اللہ نے اس کو رسول کہا ہے تو وہ اللہ کا رسول ہے. مرزا صاحب کی باتوں کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ قرآن درمیان میں بالکل ہر چیز کو جسٹیفائی قرآن سے کیا جائے گا. اگر قرآن اس کی جسٹیفیکیشن دیتا ہے تو اس سے زیادہ اتھینٹک ثبوت کوئی نہیں ہے. ہاں تو پھر قرآن میں کہاں آتا ہے مثل موعود؟ سمپل چیز ہے, ایک سیکنڈ, ایک چیز ہے کہ انہوں نے کہا کہ فرعون کے الچی کو رسول کہہ کے پکارا گیا. مرزا صاحب کو رسول کہہ کے کس نے پکارا اور کس کے رسول تھے جی یہ بتا دیں. مرزا صاحب نے کہا ہے کہ مرزا صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ خدا نے مجھے کہہ کے پکارا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ ہے. یہ مرزا صاحب کا دعویٰ ہے. مرزا صاحب تو کہہ رہے میرا نام بھی رکھا ہے. وہ نام رکھنے سے کیا ہو جاتا ہے بھائی؟ ہاں تو نام پھر یہ مجھے بتائیں نا, یہ مجھے بتائیں کہ انہوں نے نام رکھا ہے. آپ مجھے یہ میرے ساتھ پڑھے نا پھر کہ حضرت دیکھیں جی مرزا صاحب کا الہام ہے. اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا الہی الہام ہے تو میں کیسے کہوں کہ نہیں ہے؟ نام رکھنے سے کیا ہوتا ہے بھائی میرے بھائی؟ میں نے نام لے رہے ہیں نا. آپ یار اتنے پولائٹ ہو کے بولتے ہو, مجھے یہ بتاؤ نا مرزا صاحب نے
अपनी पूरी 85 किताबों में कहाँ ये लिखा है कि अल्लाह ताला ने इल्हामन मुझे नबी का ओहदा दे दिया है, डेजिग्नेशन जिसको कहते हैं। अल्लाह ने कह दिया है कि तू मेरा नबी है, जा लोगों को बता दे कि तू मेरा नबी है। हजरत नहीं, साहब ने आप यही चाह कहा ना, रहे मेरा हैं कि नाम जो रखा है, मेरा नाम जो रखा जो है। अल्फाज आप इस्तेमाल करें वो आपको दिखाएं। हाँ, वो बनते ही वो ही है, नहीं बनते वो नहीं। बनते वो हंसने की क्या बात है। नबी करीम, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, ये क्या नाम है बनी इसराइल साहब, नबी करीम अल्लाह के रसूल थे ना, नबी करीम अल्लाह के रसूल और नबी हैं थे वो ना। हैं। मेरा चलो है क़यामत तक है, मैं वो कह देता हूँ, चले मेरी अल्फाज दुरुस्त कर लें कि नबी करीम क़यामत तक अल्लाह के नबी और रसूल है। क्या बिल्कुल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माज अल्लाह अपने पूरे मुकम्मल दौरे नबुव्वत में अब तक या क़यामत तक कभी एक दफा भी कहा कि मैं नबी नहीं हूं, मेरा नबी होने से मुराद ये है? किया नहीं इनकार? कहीं भी किया? नहीं नहीं किया ना, तो हजरत साहब क्यों कर रहे हैं? नहीं, एक दफा सिर्फ ऐसा जो नबी कोई मैंने नहीं हो सकता बता जो देता कहे हूँ कि यार, अल्लाह ने पूरी उसको नबी बनाया और वो पूरी इनकार कर पूरी रहा हो कि मैं पूरी इनकार वजाहत कर ले लेना। पूरी ऐसा बोलने में नहीं कहा, लेकिन एक दफा मुआहदा हो रहा था और उस मुआहदे की शर्त में जो है वो उन्होंने रसूल आगे से हटा दिया था, सिर्फ नाम नहीं, उसमें मोहम्मद। ये नहीं कहा गया था कि आप अपने ओहदे का इनकार करते हैं। उन्होंने कहा जाहिर कि सी ये ना बात है। लिखा हो इधर, नहीं, जब हमारा ओहदे की आपके साथ नहीं बातचीत हो रही हो तो ये आप लफज या ये सामने ना लिखा हो। उन्होंने कहा जी ठीक है, इनको अगर इस पे एतराज है, यार, इनकार आप आपको सल्लम ने कहा दिखाना कि है ठीक यार, है, अभी इसको ना हटा करें दो। ना ये ऐसे नहीं हफीज कहा, साहब, हफीज ये साहब तो नहीं ऐसे कह नहीं दिया ना करें। कि मैं रसूलुल्लाह नहीं हूँ। नहीं देखिए, एक मुंह से इकरार है, मैंने कहा मुंह से नहीं है, लेकिन कलम के तौर पे ज़रूर है। वो उन्होंने जो है वो उनका आगे मुआहदे में था कि हमें ये जो नाम आगे आप लगा रहे हैं, टाइटल लगा रहे हैं, इसके बगैर आपने लिख के भेजना है। हाँ, तो बस ठीक है, उन्होंने उसके बगैर अगर लिख के भेज दिया तो उससे क्या मतलब आप लेंगे कि उन्होंने माज़अल्लाह इनकार कर दिया रसूल होने से? उन्होंने अल्लाह इनकार नहीं किया, लेकिन हाँ, तो आगे जो शर्त बताई जा रही है, उस शर्त पे उन्होंने अपने आप को जो है वो मुझे नहीं सिक्योरिटी समझ के आ लिए। रही कि आप इस बात से साबित करने की क्या कोशिश कर रहे हैं, क्या साबित करने की कोशिश क्यों कर नहीं, रहे हैं? इकरार मिर्जा नहीं साहब तो सरीहन इनकार कर रहे हैं, मेरा दावा नबूवत नहीं है, यार मेरा आपको दावा नबूवत नहीं है। जो कहते हैं कि इसका दावा नबूवत है वो नादान है, वो ना समझ हैं, नहीं, वो ठीक झूठ बोलते है। हैं। और तो यहाँ जहाँ वो तक कह कहते दिया कि जो यहाँ तक कह दिया हज़रत साहब ने कि जो मेरे पे ये इल्जाम लगाते हैं कि मैंने दावा नबूवत किया है, सिवाय इसके कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, और मैं क्या कहूँ? अब इससे ज्यादा आपको क्या चीज चाहते हो भाई? तो जहाँ पर वो कहते हैं हमारा दावा है कि नबी और रसूल है, वहाँ पर क्या करें? यार कोई फायदा नहीं है आपके साथ बात करने का। बस नहीं, ठीक है, उसको फिर क्या उनका करें, दावा है, किताब से बात खत्म निकाल होगी। दें। आपको बता तो दिया अभी 50 हवाले दे के कि उन्होंने बता दिया है कि जहां मैंने अपने लिए लफ्ज इस्तेमाल किया है उससे मुराद मेरी मुजद्दद और मुहद्दस है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। जहां हाँ, मैंने अपने लिए लफ्ज नबी और रसूल इस्तेमाल किया है उससे मेरी मुराद मुजद्दद और मुहद्दस है। सही बात है। अब तो आप फिर कहते हो वो फलानी किताब में उन्होंने कहा है कि मेरा दावा। फिर जब जिल्ली नबूवत कोई कहते जिल्ली हैं, नहीं है, कोई जिल्ली बरूदी नहीं है, वो कोई जिल्ली कोई नहीं बरूदी है। नहीं। भाई एक मैंने सवाल कब कर कहा कि वो सकता हूँ? दिल्ली तौर पे अस्सलाम नबी है, वालेकुम बरूदी भाई, तौर पे नबी एक है? सवाल है। नहीं है। शेख साहब मेरा शेख साहब जब मारो जब मेरा दावा होगा ना कि वो दिल्ली तौर पे नबी और बरूदी तौर पे नबी है, फिर मेरे से बात शेख कीजिएगा। साहब प्लीज प्लीज प्लीज, मेहमान आया है, पहले उनसे भी पूछ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम उबैद भाई, वेलकम। जो भाई अस्सलाम वालेकुम सब भाइयों को। क्या जी मुजद्दद जी का जो रुतबा है, जो उसका जो किसी अंबिया से ज्यादा हो सकता है? जी आमिर भाई, आमिर भाई जी मौजूद हो है? सकता है, बिल्कुल। ये हफीज शेख साहब को देना चाहिए ना जवाब। ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਮੁਕਾਨ ਦਿਓ ਕਿ ਨਾ ਆਪਣਾ ਵਿਕਾਸ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਮਾਲ ਵੀ ਮੁਕਾਣਾ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਵੀ ਜਾਣਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ। नहीं, ਇੱਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇੜੋ ਗੱਲ। मैं देखे ना, या तो आमिर भाई सीधी सी बात है, अगर आप उनकी नबूवत से इनकार, सरीहन इनकार कर रहे हैं ना, जहाँ उन्होंने नाम लिया भाई, जहाँ पर उन्होंने नबूवत का जिक्र किया है कि खुदा ताला ने मुझे पुकारा है, मेरी नबूवत से मुराद गैर तशरीही नबूवत है, गैर हकीकी नबूवत है, वहाँ पर लफ्ज़ ऐड कर लें कि गैर तशरीही तजदीद या गैर तशरीही मुहद्दिस, ज़िल्ली मुहद्दिस, ज़िल्ली मुजद्दद, नहीं फिर तो आप ऐड करवाएंगे? भाई आप इनकार कर रहे हैं ना। नहीं, ये ऐड रिमूव आप करेंगे, मैंने किया है कि उस जगह पे ये लफ्ज मेरी तरफ से ऐड कर लें। मुराद फिर आपकी एडिशन और सब्सट्रैक्शन नहीं चलेगी मेरे भाई, ना मेरी चलेगी। तो फिर जिसका दावा है मुराद उसकी चलेगी। जब आप कहते हैं मुराद है, तो मुराद से पहले जो मुराद लफ्ज़, मैं नहीं कह रहा हूँ, मैंने कब कहा कि मैं ये समझता हूँ उससे उनकी मुराद ये थी। ये मेरा दावा है कि मैं ये समझता हूँ कि उनसे मुराद उनकी ये थी, वो नहीं थी।
उन्होंने कहा है कि जहां जहां मैंने ये लफ्ज अपने लिए इस्तेमाल किया है, उससे मेरी मुराद खुद कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं कि अच्छा, मेरे उन्होंने नजदीक उसकी मुराद। अपने दावे को क्या कहा है कि मेरा दावा, अगर मैं कहीं पे ये दावा किया है तो लानत अल्लाह अलल काज़िबीन। उन्होंने ये बात की है कि जो मेरी तरफ ये बयान मंसूब करते हैं कि इसका दावा नबुव्वत है, जो मेरी तरफ ये बात मंसूब करते हैं कि इसका दावा नबुव्वत है, सिवाय इसके कि मैं यही कहूं कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, और मैं क्या सही है। तो ये जो बदर 1908 बदर 5 मार्च 1908 में जो उन्होंने बात लिखी है, हमारा दावा है नबी मैं और बदर वाला रसूल। ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤਵੀਜ਼ ਬਣਾ ਕੇ ਗਲ ਚ ਪਾ ਲਵੋ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦੇ ਰਹੋ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਗੱਲ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ 20 ਵਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, तो ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਖੋਤੀ ਜਿੱਥੇ ਦੀ ਖੋਤੀ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆਣ ਖਲੋਤੀ। फिर वही ये जो बदर भाई 1905 इसका क्या में उन्होंने एक करें, जुमला इसको लिखा किताब हुआ से है, निकाल ये जो दें। अल बदर 1900, बात सुने मैं आपको बताता हूँ उनका दावा मुजद्दिदियत जो है, दावा किस तरह होता है। अब आपने वो अल बदर की एक भाई लाइन आप जो पकड़ी, बातें कर रहे मैं हैं ये ठहर सारी दें, 1901 ठहर की, दें, 2 की, 3 की वकार ठहर भाई, दें। अगर आप मनवा जाओ तो ट्रक का जुमेरा मैं पे बात आप पेश कर रहा हूँ। मैं अच्छा, बनी आप साहब, बनी इसराइल साहब सुने, 1908 बनी 1908 के इसराइल बाद साहब की कोई सुने, बात पेश मेरी बात करें। सुने, दावा मुजद्दिदियत बड़ा है या दावा नबुव्वत? पहले मुझे सिर्फ ये बता दें, दोनों में से कौन सा दावा बड़ा होता है? नहीं, मिर्जा अगर साहब मैं की दावा मुजद्दिदियत भी करूं और दावा नबुव्वत भी करूं, नहीं, तो आपकी मेरे नहीं, दोनों दावों में से कौन सा दावा बड़ा है? मिर्जा साहब का जो दावा है मैंने सवाल मुजद्दिदियत है। पूछा आपसे कि अगर मैं दावा नबुव्वत भी करूं और दावा मुजद्दिदियत भी करूं, मेरे दोनों दावों में से दावा कौन सा बड़ा होगा? दावा मुजद्दिद, क्यों? क्योंकि आपको कसरत इल्हाम भी होंगे, कसरत वही भी होगी। नबी को नहीं होते कसरत इल्हाम? नबी को समटाइम्स नहीं होते कसरत। तो मिर्जा साहब ने कब कहा कि मुझे हर टाइम होते रहते हैं? उन्होंने तो लिखा है कि मुझे तो कसरत इल्हाम और चले कसरत बस ठीक है, फिर अगर दावा मुजद्दिदियत उनका बकौल आपके बड़ा था तो बात खत्म हो गई, दावा नबुव्वत को रद्द कर दें। जब दावा मुजद्दिदियत बात बड़ा सुन उनका रहे ना, दावा, तो ये फिर कोई हैसियत 1908 नहीं रहेगी दावा जो नबुव्वत। मैंने आपको आपने ही रेफरेंस मेरी दिया बात है, की तस्दीक कर दी है। जो रेफरेंस आपको दिया है ये 1908 का है। आप 1908 की बाद की कोई बात पेश करें उन्होंने लिखी हो। अच्छा जी, 1903 की आप 1908 में उन्होंने ये किया है दावा? जी, बदर कौन सा दावा? कब 1908 में नहीं, कब किया? दावा नहीं किया, लिखा हुआ है कि हमारा दावा अभी कह है। रहे हो दावा किया है, अभी कह रहे हो भाई लिखा लिखा हुआ है। हुआ है हमारा दावा उन्होंने तो है अपनी कि मरने से 22 घंटे पहले भी कह दिया मेरा कोई दावा नबुव्वत नहीं है। इससे ज्यादा और क्या करीब जाना है? अपनी मौत से पहले 22 घंटे पहले कह रहे हैं मेरा कोई दावा नबुव्वत नहीं है। ये कहाँ लिखा है? ये वहां लिखा दीवार पे। कौन सी? 24 मई वाला ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਹੈ ये वहां दीवार पे लिखा हुआ है, नोश्ता दीवार है, नोश्ता दीवार समझते हैं? ये केड़ी दीवार ते लिखा? ਤੁਹਾਨੂੰ दीवार ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ये ਦਿਓ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ दीवारें वाला गिरी है? नहीं कहता है। अब मैं बताता हूँ, असल में ना ये वो बात कर रहे हैं जलसाए आम की, उसमें मिर्जा साहब ने फिर यही बात कही थी। ये 23 मई 1908 की बात है, मरने से 5 दिन पहले, 3 दिन पहले। 22 घंटे पहले भी उनकी एक स्टेटमेंट है, 22 घंटे, 3 दिन पहले की भी है, 22 घंटे पहले भी है। अच्छा, ठहर जाओ। हाँ जी, 23 मई 1908 के दिन इन्होंने उस जलसे में फिर यही बात कही जो 1901 में कही थी। काफी ध्यान से सुनना मेरी बात, कि लोग मेरे पर इल्जाम लगाते हैं कि मैंने नबूवत का दावा किया है। कहते हैं इसका जवाब अगर मैं लानत अल्लाह अलल काज़िबीन ना दूं तो और क्या दूं। अब फिर रोला पड़ गया, 23 तारीख को फिर रोला पड़ गया कि मिर्जा साहब मुकर गए नबूवत के दावे से। फिर मिर्जा साहब ने यही सफाई दिया जो एक गलती के ज़ाला में दी है। इस रंग में हूँ, उस रंग में नहीं हूँ, इस तौर से हूँ, उस तौर से नहीं हूँ, शरीयत का मेरा नहीं है, मैंने गैर शरी होने का कदे। वो फिर इन्होंने गर्दान दोबारा पढ़नी शुरू कर दी। नहीं, ये तो ऐसी बात है ना अमर भाई कि अगर आपसे पूछे कि आप वालिद हैं तो आप कहें बच्चा तो मेरा नहीं है लेकिन मैं इस रंग में वालिद हूँ कि चूंकि मैंने जो है वो स्पर्म डोनेट किया है तो फलां जो है वो औरत के जो है वो वोम में गया है, उसके यहाँ बच्चा हुआ है, तो इस मुराद से जो है वो मैं वालिद हूँ। ये तो ऐसी बात है ना। आपने अभी एक सवाल किया था कि जी ये फलाने 1901 के बाद, 1901 के बाद बताओ, तो 1900 पता नहीं 8 के बाद बताओ। बता दिया आपको, मरने से घंटों पहले बता दिया, और क्या चाहते हो? आपने बोला कब्र के दीवार अंदर से भी ला के दिखा दें। असल इस बात का, मेरी बात सुनिए शेख साहब, जो पिछले 1 घंटे से मैं तो उधर बाट की चीखें सुन रहा था, जो आपकी सारी बहस है उसका नतीजा तो यही है ना कि मरने से कुछ घंटे पहले तक भी बात क्लियर नहीं हो रही थी कि मिर्जा साहब का नबूवत का दावा है कि नहीं है। एम आई राइट? नहीं, क्लियर हो रही थी, दावा अगर हो नबूवत रही नहीं थी, है। ये आप अगर राइट हो नहीं रही है, हो, यू आर नॉट राइट। शेख साहब आपने ये लिखा कि मेरे पे अब मरने वाला हूं मैं, लेकिन मेरे पे ये बात खुद भी क्लियर नहीं हो रही कि मैं नबी हूं या नहीं, कुछ समझ नहीं आ रही। मैं बताता हूं,
اگر مرزا صاحب کی بات اتنی کرسٹل اینڈ کلیئر ہوتی تو یہ مطلب کچھ گھنٹے پہلے تک، مرنے سے کچھ گھنٹے پہلے تک یہ سوال جواب کیوں ہو رہے ہوتے؟ آپ کا دعویٰ ہے نبوت کا کہ نہیں ہے؟ تو پھر کہہ تو دیا لعنت اللہ علی الکاذبین، اور کیا کہیں؟ کہہ کے پھر آگے صفائیاں دی نا. پھر صفائیاں تو وہ میں نے آپ کو بتایا، کیونکہ انہوں نے اپنی تحریروں میں اپنے لیے لفظ استعمال کیا ہے، عہدہ نہیں استعمال کیا. اس کا مطلب یہی ہے، اس ساری بحث کا مطلب یہی ہے نا شیخ صاحب، کہ جو انہوں نے لفظ استعمال کیا تھا، جو وہ کہتے تھے کہ میرے لیے میری وحی میں لفظ نبی اور رسول کا آیا ہے اور مجھے خدا نے نبی اور رسول کہہ کے پکارا ہے، اس وجہ سے یہ کنفیوژن مرنے سے کچھ گھنٹے پہلے تک بھی برقرار رہی. صحیح ہے نا؟ وہ آج تک آپ نے برقرار رکھی ہوئی ہے. نہیں، ہم نے نہیں رکھی. آپ کے اپنے اندر مرزا صاحب کے پیروکاروں میں یہ مسئلہ تھا کہ مرنے سے سن تو لینا. ہمارے میں نہیں ہے بھائی، ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ وہ مدعی نبوت تھے، لیکن میری بات سنیں نا، اگر مرزا صاحب اس کا انکار ایک ہی دفعہ محض انکار سے دے کے جان چھڑا لیتے تو بات ختم ہو جانی تھی نا. جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ میں نبوت کا مدعی نہیں ہوں، مدعی نبوت پہ میں لعنت بھیجتا ہوں، جو نبی پاک کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے میں اس کو مسلمہ کذاب کا بھائی سمجھتا ہوں، اس کے بعد پھر ان کو یہ بتانا ہی نہیں چاہیے تھا نا کہ میری بھائی نبی اور رسول کا لفظ بھی آیا ہے اور اس کا یہ مطلب ہے اور وہ مطلب ہے، اور میں اس رنگ میں ہوں تو اس رنگ میں نہیں. پھر یہ نہیں کہنا چاہیے تھا نا، پھر پیٹ میں رکھ لیتے، مر جاتے اللہ کے ساتھ. لیکن یہ ماننا پڑے گا. یہی وضاحت تو آپ کو مسئلہ بنا ہوا ہے. جب انہوں نے کہہ دیا کہ میں نے جہاں جہاں اپنے لیے لفظ نبی اور رسول استعمال کیا ہے، اس سے میری مراد محض مجدد اور محدث ہے، محض مجدد اور محدث ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں. آپ کو میں نے بڑی غلط بات نہیں، غلط نہیں ہے نا، غلط نہیں ہے، اس طرح نہیں ہے. ہاں، کس طرح ہے؟ اگر یہ لفظ جو میری بات سن لیں، جو آپ نے ابھی بیان کیا نا لفظ، یہاں آپ یہ الفاظ سیم یہی الفاظ پیش کر دیں، میں آپ کو شکست لکھ کے دے دوں گا. جھوٹ بول رہے ہیں آپ شیخ صاحب. مجھے ان کی ساری تحریریں ازبر ہیں. سنیں میری بات سنیں. میں اس وقت آپ کو جو حوالے کا وہ بتا رہا ہوں، کیا کہنا چاہیے کہ متن اس کا یہ ہے، متن یہ نہیں ہے. اب آپ پتہ کیا کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں کہ ایک ایک لفظ زیر زبر پیش جو تو اسے زبر پیش کی بات نہیں، یہ سارا معنی ہے. زیر زبر پیش اوپر نیچے ہوگی، میں کہہ دوں گا تو اچھا ایک منٹ ٹھہر جی، ایک منٹ. وقاص صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ مرزا صاحب نے کہا کہ میں نے جو لفظ نبی کا استعمال کیا اس سے مراد محض مجدد اور محدث ہے، اس سے تو نبوت کے دعوے سے صاف انکار ہو جاتا ہے نا. صحیح بات. اگر انہوں نے مرزا صاحب نے اس طرح کہا ہو تو میں ان کو منہ مانگا انعام دوں گا. جھوٹ بول رہے ہیں، یہ سارے جھوٹ بولتے، لاہوری بھی جھوٹ بولتے ہیں، قادیانی بھی جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹے ہیں سارے. سچ بات یہی ہے. احمد نذیر صاحب، میں آپ کو حوالہ بھی اگر دے دوں گا نا، میں یہاں قسمیاں کہہ رہا ہوں کہ آپ اس وقت اپنے بیان سے، مجھے پیسے نہیں چاہیے، 1000 یورو 2000 یورو 5000 یہ یورو، لفظ آپ اس ایک طرح کا یورو حوالہ نہیں چاہیے. لیکن اس وقت آپ دجل کریں گے کہ اس نے یہ کہا تھا لیکن دیکھو یہ ہو گیا، اس وقت آپ دجل کریں گے. لائن حوالہ لائن. مجھے کوئی پیسے کی لالچ نہیں ہے کہ میں نے حوالہ لا کے آپ سے بغیر پیسوں کے حوالہ لے آؤ، بغیر پیسوں کے لے آئیں والا ہے ہی نہیں. مخالفین کا منہ بند کر دینا آپ. ہاں، انہوں نے نبوت کا دعویٰ صبح کرتے تھے، صبح دعویٰ کرتے تھے، شام کو مکرتے تھے، پھر شام کو کرتے تھے، دوپہر کو مکرتے تھے، پھر دوپہر کو دعویٰ کرتے تھے، پھر پچھلے ٹائم مکر جاتے تھے. یہ ان کے آخری گھنٹے تک یہ سلسلہ چلتا رہا. جب رولا پڑتا تھا پنجاب میں، گرداسپور میں، مرزا صاحب نبوت کا دعویٰ کھڑکاتا جی، تو پھر مرزا صاحب آ کے کہنا نہیں میں تو نبوت کے مدعی پہ لند بھیجتا ہوں جو نبی پاک کے بعد نبوت کا مدعی ہے. پھر صفائیاں دینے لگ پڑتے تھے. جب مرید کہتے تھے مرزا صاحب کا نبوت کا دعویٰ نہیں ہے، پھر مرزا صاحب کہتے تھے کھلو جاؤ لیا کاغذ قلم منڈیا، محض انکار درست نہیں ہے، محض انکار نہیں کرنا. نہیں احمد نذیر صاحب، اس طرح مت کیا کریں. آپ دیکھیں، ایک تو میں نے جو آپ کو حوالہ کا ہے وہ بھی میں آپ کو دوں گا، اس کے علاوہ مجموعہ اشتہارات حصہ دوم صفحہ 104، حضرت صاحب لکھتے ہیں، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نبوت پر ایمان رکھتا ہوں، اور وہی یہ نبوت نہیں بلکہ وہی یہ ولایت جو زیر سایہ نبوت محمدیہ اور بااتباع جناب اولیاء کو ملتی ہے، اس کے ہم قائل ہیں. اور اس سے زیادہ جو شخص ہم پر الزام لگائے وہ تقوی اور دیانت کو چھوڑتا ہے. غرض نبوت کا دعویٰ اس طرف بھی نہیں، صرف ولایت اور مجددیت کا دعویٰ ہے. ہاں، یہ مولانا غلام دستگیر قصوری کے خلاف یہ اشتہار چھپا تھا.
मुझे पता है इसका, लेकिन ये उस दौर की बात है जिस दौर में मिर्जा साहब दौर की बात, सुन तो लेना। ये इस दौर की बात। अब लेकिन आप पता है वलायत क्या नहीं गेम आपने बोला खेलेंगे ना, कि ये हवाला तो ले आया, भाई अब बात- ये उस दौर की है। वलायत नहीं आपने बोला था, आपने मुहद्दिस और मुजद्दिद का लफ्ज बोला था। ये मैंने ये दूसरे और वाला बात- दिया है, वो भी मैं दे ये देता और हूँ, बात- वो ये भी और मैं बात दे है। देता हूँ, वो और बात ये है। उस मैं सुन तो लेना, इस दौर में मिर्जा साहब मुतलकन इनकार करते थे, ये बात ठीक है। बाद में मिर्जा साहब कहने लगे कि नहीं नहीं, जहां जहां मैंने इनकार किया है इस रंग में होने से इनकार किया है। अब उस बंदे का बंदा क्या एतबार करे? पहले इनकार मुतलक करके 10 साल इनकार करके 1891 से लेकर 1901 तक मुतलकन ये इश्तिहार मौलाना गुलाम दस्तगीर कसूरी के खिलाफ खोल लो, वो दिल्ली वाली मस्जिद वाला खोल लो, सारों में मुतलकन इनकार किया है। मैं तो नबूवत का दावा कर ही नहीं सकता, मुसलमा का कज़ाब उसका मुसलमा का भाई होगा जो दावा करेगा। कार कोर के 1901 में आके कह दिया जहां जहां मैंने इनकार किया है इस रंग में होने से इनकार किया है। इस तौर से मैं नबूवत का मदई नहीं हूं, लेकिन उस तौर से होने से मैंने कभी भी इनकार नहीं किया। लो जी कर लो गल। यार ऐसा बंदा दजल और फरेब करने वाला, उसको कोई बंदा नबी मानता है? 10 साल एक बात से मुतलक इनकार किया, उसके बाद कह दिया जहां जहां मैंने इनकार किया है, जहां जहां जितने जितने भी जिस जिस किताब जिस जिस सफे में इनकार किया है, इस तौर से मैंने इनकार किया, उस तौर से मैंने इनकार नहीं किया। लो भाई, वहां पर तो कभी भी नहीं आपने ये बात कही कि मैं इस तौर से नहीं कर रहा, उस तौर से कर रहा हूं, उस तौर से नहीं कर रहा। वहां तो मुतलक इनकार करते रहे। अब आके कहना शुरू कर दिया नहीं, इस तौर से मैंने कभी इनकार ही नहीं किया। फ्रॉड है, फ्रॉड है, धोखा है भाई, दजल है, छोड़ दे। मरने तक फिर ये भी नहीं, चलो चलो 1901 में वकास साहब, ये जो बात मैंने आपको बताई है ये 1901 की, चलो पंडी खत्म हो जानी चाहिए थी ना 1901 में। अगर 1901 में ये क्लियर कर दिया कि जहां जहां मैंने इनकार किया है वहां वहां इस मानी से इनकार किया है, फिर तो कंफ्यूजन नहीं ना रहनी चाहिए थी। आप खुद सुन रहे हैं, शेख साहब बता रहे हैं मरने से चंद घंटे पहले तक भी ये सिलसिला चलता रहा। और कहां है नबूवत बताइए, मरने से 3 घंटे पहले, 24 घंटे पहले, 26 घंटे पहले, अभी क्या बताया? जिस तरह वो टीवी पे नहीं चलता, वो ब्रेकिंग न्यूज आती है, ये नबूवत का दावा है। डूब के मार जाओ यार, ऐसे बंदे को फॉलो करने पे इसके लिए अपनी जिंदगियां आप लोगों ने गाल के रख दी हैं। वो बंदा है जो मरने से चंद घंटे पहले तक ये कंफ्यूजन दूर नहीं कर सका, अपने मुरीदों में दूर नहीं कर सका। एक ने सीधा इनकार कर दिया, सरकार ने कागज कलम पकड़ के तो रसाला लिखना शुरू कर दिया। हाँ करता है तो भी मरता है, ना करता है तो भी मरता है। ना आप हाँ कर सकते हैं ना कर सकते हैं। नतीजा ये हुआ कि सिर्फ मिर्जा साहब ही नहीं, ये जिनके फॉलोअर है ना मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी, मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी ने भी अपनी तहरीरों में मिर्जा साहब को नबी माना, फिर उसकी सफाइयां दी। जब लोगों ने, कादियानियों ने इनके सामने इनकी वो तहरीरें साबका रखी कि ये तो यहाँ तो आप नबी मानते रहे हैं, यहाँ तो आप पैगंबर लिखते रहे हैं, रसूल लिखते रहे हैं। फिर मौलवी मोहम्मद अली लाहौरी ने 2 दफा एक मजमून छापा। वकास साहब गौर ना सुनो, 2 दफा ये मजमून इस सुर्खी के साथ छापा, मेरी तहरीर में लफ्ज नबी से क्या मुराद है, यानी जहां जहां मैं मिर्जा साहब को नबी मानता रहा हूं, मैं किन मानों में मानता रहा हूं। ये स्यापा है कि नहीं है? पहले नबी का स्यापा, फिर मुरीद जो मानता रहे उसका स्यापा। तो भाई छोड़ दो इसको, अल्लाह से तौबा करो, इस्तगफार करो। देखो लोग कितनी आजादाना जिंदगी गुजार रहे हैं। आपने अपनी जिंदगियों को नरक बनाया हुआ है। पहले वो सफाइयां देता है, फिर मौलवी मोहम्मद अली सफाइयां देता है, अब आप सफाइयां दे रहे हैं। वो कादियानी आया है, उसके साथ आपका घंटा फड्डा रहा है, अब वकास भाई उनके साथ बात नहीं क्लियर हो रही, क्योंकि सीधी सराहत इनकार भी है, सराहत से इकरार भी मौजूद है। जब इनकार करते हैं तो भी अड्डियां चुक के इनकार करते हैं, इकरार करते हैं तो भी अड्डियां चुक के पमा पर होकर इकरार करना शुरू कर देते हैं। तो असल में जिस बंदे की बात में ये दोगलापन हो, ये मतलब तजाद बयानी हो, असल में उसके झूठा होने के लिए और कोई दलील आपको चाहिए ही नहीं कि वो एक बार कुछ कहता है दूसरी बार कुछ कहता है, एक बार कुछ कहता है दूसरी बार कुछ कहता है। 1891 में सबसे पहले इन्होंने फतह इस्लाम जब रसाला लिखा तो उसमें इन्होंने कहा कि मुहद्दस, मेरा दावा मुहद्दस का है और मुहद्दस भी एक मानों में नबी ही होता है। यही तहरीर लेकर शेख बटालवी रहमहुल्लाह ने इस्तफ्ता तैयार किया, उसमें 8वें या 9वें नंबर पर यह जिक्र किया। टोटल 20 नंबरों का वो इस्तफ्ता था कि ये 20 कुफ्रियात हैं।
तो उलमा इस पर फतवा दें। उलमा ने फतवा कुफर दे दिया। मिर्जा साहब ने 1891 से लेकर 1901 तक 10 साल तक मौलवियों को गालियां दी हैं कि मेरे पर इल्जाम लगाते हैं मैं नबूवत का मदई हूँ, मैं तो मदई नबूवत पर लानत भेजता हूँ। नबी पाक के बाद नबूवत, वला के रसूलुल्लाह व खातम नबीन आने के बाद नबूवत का दावा है, कैसा इल्जाम लगाते हो मेरे पर? फिर अगर इनकार कर दिया 10 साल, फिर 1901 में मरीद ने कह दिया कि नहीं मिर्जा साहब मदई नबूवत नहीं है, तो मिर्जा साहब ने कहा महज इनकार दुरुस्त नहीं है। भाई 10 साल आप खुद महज इनकार करते रहे हैं, महज इनकार करते रहे 10 साल। आज मुरीद की इस्लाह कर रहे हैं, मुरीद की गलती का जाला नहीं, अपनी गलती का जाला लिखें। एक गलती का जाला लिखा है 12 सफ़े का। अच्छा, उसमें भी जो जलेबी बना के दी है, मैं सैनी साहब की ब्राड पे जाता हूँ, मैं कहता जो बंदा एक ही गलती का जाला का मुझे खुलासा सुना दे, मुंह मांगा इनाम मुझसे ले ले। ऐसी जलेबी बनाई है। आखिरी सफ़े पे पता क्या लिखा हुआ है? आखिरी सफ़े 12 सफ़े का रसाला है, 12वें सफ़े पे ये लिखा हुआ, अब इस सारी तहरीर का मतलब ये है, लो जी निचोड़ निकलने लगा, गौर से सुनना जी। अब इस सारी तहरीर से मतलब मेरा ये है कि मेरे जाहिल मुखालिफ मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि मैं नबूवत और रसालत का दावा करता हूँ। यानी आप लोग यानी मैं आमर नज़ीर जाहिल मुखालिफ मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं, आमर नज़ीर जैसे, कि ये शख्स नबूवत का दावा करता है। ठीक, मेरा ऐसा कोई दावा नहीं। ठीक, क्लियर होगी ना गल? अगली लाइन में पता क्या लिखा हुआ है? हाँ, इस तौर से मैं नबी और रसूल हूँ जिस तौर से मैंने अभी बयान किया है। ओ तेरी बहन दी, पता की करे बंदा मरे के जिए यार। ये कौन से साल की तारीख है अमर भाई? 1901 की। 1901। ठीक है। एक गलती का जाला। यार हुन मैं आखिरी किथे जावां अमर भाई, मैनू दसो मैं किथे जावां? नहर वेखो करे ते कपड़े लाओ ते छाल मारो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। ये जो एक गलती का अजाला है, इसको अगर मैं पढ़ूं और आप पढ़ें और कोई सारे बंदे पैनल पे बैठ के एक एक पेज पढ़ेंगे ना, तो आखिर में समझ नहीं आएगा गलती किसकी है, और वो इसका नाम होना चाहिए एक गलती पर है गजाला। ये इसका नाम होना चाहिए, एक गलती पर है गजाला। ਅੱਛਾ ਅਮਰ ਭਾਈ, ਮੈਂ ਨਾ ਮਾਜ਼ਰਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਚਲੋ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੇ ਉਬੈਦ ਭਾਈ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ट्विटर स्पेसेस तो सिर्फ 10 सेकंड देना राजा साहब, क्लाउड सफर राजा साहब, आपने बहुत जबरदस्त दिलाए रखे रात को, वो फतेह इस्लाम के साथ है, और आपने बिल्कुल उनको ना नंगा मर्जियत कर दिया आपने रात को। तो आपके बाद भी बड़ा हादसा हुआ उधर पर, वो बाद की बात है, पर मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ जिस तरह आपने उम्मत का मौक़िफ़ रखा। थैंक यू वेरी मच। ये तो हमारे उस्ताद मोहतरम आमिर, इनकी वीडियो मैंने देखी है, ये तो वाकई जहाज उड़ाते हैं। मैंने तो कल परसों देखी है आपकी वीडियो, आप तो वाकई बात जी राजा साहब, ये जो कल रमजान है, इसीलिए मुझे मियाँ साहब ने उतरते हुए बोला कि राजा साहब आप आजकल जहाँ बैठ रहे हैं, आपके इखलाक में तनज़्ज़ुली आ गई है। बिल्कुल मैं वो बात सुन रहा था, सही बात है। तो आमिर नजीर साहब को पॉइंट आउट कर रहे थे। नहीं, इनका वैसे भी नाम काफी बोला है रात को। जी, रात को अमर भाई का नाम काफी बोला है उधर। सर वो तो चले उनकी मोहब्बत है हमारे साथ है, लेकिन ये मसला ये है कि अब वो चलें, ये बाबर भाई की बात एक मिनट सुन लें, कोई शायद मैसेज ना ले। बाबर भाई खैरियत है? अच्छा। अमर भाई तुसी भी एक किताब लिखो, एक अजाले की गलती। एक गजाले की गलती। यकीन करो तुहाडे तो बेहतर कोई नहीं लिख सकता। अच्छा जी, चलें जी, उबैद साहब हैं कोई, वो कह रहे हैं कुछ सवाल करना है आपके बाद। नहीं, मैं पहले आपको ना तारफ, बल्कि आप खुद ही करवा दें उबैद भाई प्लीज। अरे नजब भाई, आपका प्यार है यार, थैंक यू वेरी मच। सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। यार हमारा ताल्लुक ट्विटर से, हम वहाँ पे ज़्यादातर स्पेसिस करते हैं, और आज से 3-3.5 साल पहले ये जितने भी कादियानी और ये जो फेमिनिस्ट लोग हैं, ये ट्विटर के ऊपर इन्होंने बड़ा एक महाज गर्म किया हुआ था।
تو ہم نے ان کے خلاف وہاں پہ کافی ماشاءاللہ کام کیا تھا، اللہ کا شکر ہے یہ وہاں سے بھاگ گئے تھے، چھوڑ گئے۔ پھر ہمیں ریسنٹلی پتہ لگا ہمارے ساتھ کوئی اٹھنے بیٹھنے والا لڑکا جو ہے نا وہ یہاں پہ آ کے بیٹھ رہا ہے، اور یہاں پہ کچھ قادیانیت کافی زیادہ مطلب اس کے اوپر لوگ بات کر رہے ہیں۔ تو ہم نے تو ان کے اوپر اتنا کام کیا ہے، ان کا طریقہ واردات میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ اتنے مطلب کہ معذرت کے ساتھ اگر کوئی بیٹھا جس کی دل آزاری میں، لیکن میں حق بات کرنے والا ہوں یار، یہ اپنے ساتھ بلیسفیمرز کو بٹھاتے ہیں۔ جیسے ہی مرزا صاحب کے اوپر کچھ سوال کریں گے نا، یہ بلیسفیمرز کا مائک اوپن کرتے ہیں اور کہتے ہیں ذرا کڈو بخاری شریف نو گانا۔ یہ ہماری مقدس ہستیوں کو جنہوں نے دین اسلام کے لیے بڑے کام کیے ہوئے ہیں، تو یہ ان کو نکلوانا شروع کر دیتے ہیں گالیاں۔ اس کے خلاف پھر ہم لوگوں نے کام شروع کیا، ہم نے پاکستان کے اداروں کو ٹیگ کیا، ہم نے ان کے خلاف سپیسز کی، انہوں نے بے تحاشا کوشش کی کہ انگلینڈ میں میرے اوپر کسی طرح کا نہ یہ پرچہ کروا دیں، لیکن ہم نے کہا یار ہم بات کریں گے قانون کے مطابق، اکارڈنگ ٹو دا لا۔ آپ لوگ جو حرکتیں کر رہے ہو یہاں پہ بیٹھ کے، یہ اوپن ہمارے مذہب کی کروا رہے ہو بلاسفیمی۔ کن لوگوں سے؟ مولدوں سے، قادیانیوں سے، اور یہ جو فیمنسٹ گروپ جو آزاد خیال لوگ ہوتے ہیں، یہ مذہب کو اتنا نہیں مانتے ہیں۔ تو یار ایک چیز تو مجھے بڑی کلیئر ہوگی ہے نجف بھائی، ان لوگوں سے بات کرتے ہوئے، یہ لوگ صرف الفاظوں کے مداری ہیں، یہ لوگ الفاظوں کے مداری ہیں جو الفاظوں سے کھیلتے ہیں۔ ان کو کہیں پہ جا کے پکڑو گے یہ طریقہ واردات اپنا بدل لیتے ہیں، یہ قرآن مجید کی اصل روح کو سمجھ ہی نہیں پائے، یہ صرف الفاظوں سے کھیلتے ہیں۔ اور یقین کریں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں خود فرماتا ہے کہ اس کلام کے اندر میں نے بہت سے لوگوں کے لیے ہدایت اور بہت سے لوگوں کے لیے گمراہی رکھی ہوئی ہے۔ یہ لوگ جان جان کے گمراہی کی طرف لپکتے ہیں۔ ابھی یہ جو لاہوری گروپ کے بھائی جان بیٹھے ہیں، چلیں جی آپ نبی نہیں مانتے، الحمدللہ چلیں ہمارا میجر اختلاف اچھی بات ہے، لیکن اس کو مجدد ماننے کے بھی قابل نہیں ہے وہ بھائی صاحب۔ اس کی وجہ یہ ہے کشتی نوح کے اندر وہ فرماتے ہیں کہ جو میرا درجہ ہے وہ عیسیٰ ابن مریم سے کئی بڑھ کے ہے۔ اللہ اکبر! یار ایک نبی سے آپ یہ کہہ رہے ہو کہ میرے درجات اس نبی سے بھی بڑھ کے ہیں، تو بھائی ان کی تحریریں آپ جب پڑھیں گے تو بے تحاشا اختلافات آپ کو نظر آئیں گے، اور اس میں کوئی جس طرح بھی تھوڑی دیر پہلے بھائی نے بولا وہ کنسسٹنٹ بھی نہیں تھے۔ سیرۃ المہدی میں ان کا بیٹے اپنے باپ کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ان کو ہسٹیریا نام کا ذہنی مسئلہ تھا۔ تو یار ابھی ایک بندہ، اچھا ان کی جو مسز کے بارے میں لکھتا ہے ان کو میراک نام کی کوئی ذہنی بیماری تھی۔ تو یار ایک شخص جو ڈکلیئر جن کا بیٹا ان کے بارے میں لکھ رہا ہے کہ میرے والد صاحب کو ذہنی مسائل تھے، اور آپ یقین کریں بندے کے بارے میں پڑھیں تو سر سے لے کے پاؤں تک کوئی جگہ ایسی نہیں تھی جو ان کو بیماری نہ ہو۔ لو بلڈ پریشر کے وہ مریض تھے، شوگر کے وہ مریض تھے، ان کے گردوں کا مسئلہ ان کو تھا، ذہن کا مسئلہ ان کو تھا، چلنے پھرنے میں ان کو دشواری، سیدھے ہاتھ کی ہڈی ان کی ٹوٹی ہوئی تھی۔ کہہ دیں کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، بھائی بات نہیں یہ آپ ہے۔ بالکل سچ بول رہے ہیں، آپ جو پڑھ رہے ہیں قرآن مجید سے پڑھ رہے ہیں، اس لیے میں نہیں اس کو جھوٹا کہہ سکتا۔ آپ ان کے بیٹوں کے حوالے دیتے رہے، ذیابیطس ان کو تھی، بائیں ہاتھ کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی، دائیں ہاتھ کا پاؤں کا انگوٹھا ٹوٹا ہوا تھا، کمر کی ایک ریڑھ کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی، گردن کی بھی ایک ٹوٹی ہوئی تھی، فلاں بھی تھا۔ سب فضول بکواس کر رہے ہیں آپ۔ اچھا میں آپ کو بھائیجن چلیں میں بکواس کر رہا ہوں، جو اچھا مرزا صاحب جو لکھ عبید کر بھائی، گئے ہیں وہ تو نہیں مجھے شاید انہوں نے ہمیں کی۔ کوئی ان کے عبید بیٹے بھائی، کا حوالہ دینے کی چلیں ضرورت نہیں کوئی ہے۔ بات ان نہیں، کا بیٹے لیکن بھائی جب بات یہ ہے حضرت صاحب فوت ہوئے ان کے بیٹے کی عمر کیا تھی؟ آپ کا 13 14 15 سال کا بیٹا ہو، آپ کی وفات ہو جائے، اور وہ آپ کے جس وقت آپ لڑک پن میں تھے اس وقت کے واقعات وہ لکھے کہ جب میرے باپ کی عمر 20 سال تھی، میرے باپ کو کینسر بھی تھا، بلڈ پریشر بھی تھا، اس کی ہڈیاں بھی ٹوٹی ہوئی تھی، کون سی پسلی کی ہڈی نمبر 3 ٹوٹی ہوئی تھی۔ میں اس وقت پیدا نہیں ہوا تھا لیکن مجھے پتا چل گیا۔ اچھا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں فضول کہ باتیں مرزا مت صاحب کا کریں۔ بیٹا پیدا ہی نہیں ہوا تھا جب مرزا جن صاحب عامر فوت بھائی ہوئے؟ انٹرپٹ وہ کرنا تو میں اس ذرا وقت نا کے بھی واقعات بیان کر رہے ہیں جب وہ پیدا نہیں ہوئے ہوئے ویسا تھے۔ موڑ نا آپ، ویسا موڑ نہیں وہ نا۔ نہیں تو کوئی اس بات وقت نہیں، کے آپ ان کو واقعات جن بات کے کرنے بچوں نے دیں، بیان آپ کیے ہیں ان وہ کو خود پیدا نہیں میں ہوئے ذرا تھے۔ کام لگا ہوا کرن ان تو کو کیا ماشاءاللہ خیال ہے؟ کتنی تکلیف ہوئی ہے، ان اور کو بھائی کتنی آپ موجود تکلیف ہیں؟ ہوئی ہے۔ اب تکلیف اس لیے مرزا ہے، صاحب جو تکلیف اس لیے ہمارے ہے انبیاء کے بارے میں، اہل البیت کے بارے میں جو الفاظ آپ بول کے کے گئے انبیاء ہیں کا اس کیا کے مطلب اوپر ہے جی؟ شیخ صاحب آپ ایک کے منٹ انبیاء ٹھہر کا کیا جائیں، آپ مطلب کو یار ہے؟ ٹائم دیں گے، عبید بھائی آپ شیخ کو کے بات انبیاء صاحب، سے کرنے کیا دیں، پھر مراد آپ ہے؟ کو ٹائم دیں گے۔ شیخ صاحب شیخ ٹھہر جائیں۔ صاحب، نہیں، یہ جو شیخ لفظ صاحب، استعمال کر رہے ہیں ہمارے انبیاء، آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے انبیاء کا؟ آپ چلو نے آپ شیخ بات کر صاحب، لیں رائٹ شیخ صاحب، ریزرو پھر ان کرائے کو ہیں؟ بات بھائی کرنے آپ دیں۔ تو دین اسلام سے فارغ ہو گئے نا، آپ کے جو کون دعوے کرتا ہے جات ہیں فارغ؟ وہ تو آپ اب ایک علیحدہ کس پھر نے کیا پاکستان فارغ کے دین اسلام سے؟ آئین کو نہیں مانتے آپ، آپ نے یہی سنا تو ہوا ہے ہمارا ہر ایک پہ پرابلم ہے۔ لگاتا ہے تو کفر کے فتوے، اور میں اسلام آپ تیرے لوگوں کی باپ کی ایک اور جاگیر عبید نہیں ہے۔ بھائی، جالیت لوگوں کو عبید بتاتا بھائی، اسلام ہوں کہ تیرے عبید ہم نے باپ بھائی، کی نہیں آنے ایک جاگیر دیں گے، سیکنڈ نہیں ہے، شیخ نجف سنا بھائی ہوا صاحب، آپ بولنے نے؟ دے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اسلام کسی کے نجف شیخ باپ بھائی کی یہ صاحب، لوگ جاگیر اتنے نہیں ہے۔ دو نمبر ہیں، میں آپ آپ کو دار بتا اسلام دیتا سے ہوں، خارج ہیں۔ جہاں پہ ان لوگوں نے اسلام مسلمان آپ ہونا ہوتا ہے یہ کے اپنے دادا آپ کو پردادا مسلمان کی بھی وراثت ہے۔ ثابت کرتے ہیں،
اور اسلام کو جہاں پہلے پہ اپنے انہوں نے دادا پردادا قادیانیت کی کے اندر وراثت گھس کے ثابت کریں، فروٹ کھانے ہوتے ہیں وہ بھی کھاتے ہیں، اسلام کو پہلے باہر کے اپنے ملکوں میں دادا آ کے یہ پردادا اپنے کی آپ کو وراثت بولتے ہیں ثابت ہمارا کریں، تو جناب اسلام سے نبی کو تعلق ہی صرف کوئی اپنا نہیں ہے، نبی ثابت کر ہمیں کے یہاں پہ دکھائیں کہ وہ ویزے صرف دیے ہمارے جائیں، نبی ہیں، پاکستان میں بیٹھ ہمارے کے نبی جھوٹا ہمارے واویلا نبی کرتے ہم ہیں نے کہ ہمیں مسلمان تسلیم، اور تم لوگوں کا گورنمنٹ آف دین ایمان پاکستان ہی سے ایک رائٹ نہیں ہے میرے ریزرو بھائی۔ کروائے ہوئے ہیں، وہ ہمارے ہی آپ نبی ہیں۔ لوگ اپنے اقوال کے اندر ایک ثابت قدم کبھی بھی نہیں رہے ہو، آپ جو کہہ آپ رہے کو ہیں جہاں پہ غلط کہہ رہے ہیں، بینیفٹ اٹھانا ہوتا کوئی ہے بات غیر آپ کی مسلم بن ضرورت نہیں جاتے ہے۔ ہو، جہاں پہ آپ کو جی نقصان ہونا بالکل، ہوتا ہے آپ مسلمان کہتے ہو ہمیں مسلمان مانو۔ الحمدللہ ہم آپ لوگوں مسلمان کا ہیں، کوئی دین ہم نہیں ایمان آپ کو نہیں ہے کہتے، جناب والا۔ مجھے آپ آپ سے کبھی اپنے آپ کو تحریفیں پڑھے مسلمان آپ بنوانے کی مرزا صاحب ضرورت کی، نہیں ہے، وہ اپنے مجھے آپ کو آپ عیسیٰ سے ابن مریم سے زیادہ مجھے افضل آپ مانتے سے ہیں، آپ اپنے آپ کو مانتے ہیں؟ مسلمان بنوانے میری کی کل ضرورت ایک نہیں ہے، قادیانی سے ایک میں بحث لعنت ہوئی ہے، بھیجتا میں نے ہوں بولا کہ ایسے بولو مسلمان بنوانے اگر پہ جو آپ سے مرزا منوائے۔ صاحب کی تم اس عبارت کو انڈورس میں کرتے ہو کہ آپ کے مرزا اپنے صاحب کا آپ جو کو آپ رتبہ سے ہے مسلمان وہ بنوانے عیسیٰ پر ابن لعنت مریم بھیجتا سے ہوں، بڑھ کے ہے، تو پھر مجھے ثابت میں کرو کہ اس نے اپنے کہاں پہ آپ کو معجزات کیے ہوئے ہیں۔ میں اپنے آپ کو آپ سے یہ مسلمان معجزات سے مکر گئے کہلانے حضرت پر عیسیٰ لعنت کے۔ بھیجتا ہوں۔ جس دن میں آپ سے کہوں گا نا کہ مجھے مسلمان مانے، اس دن میرے پہ لعنت بھیجیے گا۔ آپ کے پاس نہ کوئی اختیار ہے، نہ آپ سرٹیفکیٹ کسی یار کو دے ہم نے سکتے ہیں۔ اپنی آنکھوں سے دیکھے ہوئے تمہارے آپ بھائی اپنی کیا کرتے ہیں باہر مسلمانیت کی کے فکر ملکوں میں کریں، آ کے، مسلمان اپنے نہیں اسلام مانتے کی ہیں فکر اپنے آپ کریں۔ کو۔ ہم نے ادھر برٹش کس نے ایمبیسی آپ میں کو لائنیں کہا لگی ہوئی دیکھی ہیں تم لوگوں کی، ہم اسلام جی آپ کے غیر باپ دادا کا مسلم مذہب ہیں، ہے؟ ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے ہمیں ویزا دیا جائے، ہم نے دیکھا ہوا ہے اپنی آنکھوں سے، کیا بات کرتے ہو آپ؟ جدھر کون تم دیتا لوگوں ہے کو زیادتی فائدہ ہونے ہوتا پہ ہے تم ویزا؟ غیر مسلم بن جاتے ہو۔ مجھے بتاؤ جا کے کون سی راجہ صاحب ایمبیسی ہے، چیک کون میں سی کر ایمبیسی دیتے ہے آپ کو، دنیا کی، میں صرف تھوڑا کون سی کام لگا ایمبیسی ہے اگر دنیا میں کی کر جس لوں میں جا کے یہ کہا جی جائے جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو وہ حافظ ویزا صاحب ہن دیتا ہے؟ گل تے کر لیندے ہو نا میرے بھائی، ہن گل آئے گی نہیں، مینوں یہ دسو، پہلے یہ کہ دسو، شیخ تسی صاحب جڑے ایک پہلے بار اپنی الفاظاں دے بات نال رکھ لیں ڈرامے پھر بازی راجہ کرتے بات ہو صاحب نا تسی سنیں۔ بند خاموش کرو۔ رہو، شیخ صاحب راجہ ٹھہر صاحب تسی جائیں، وکیل ہو، تسی نہیں مینوں یہ نہیں، دسو، میری پہلے بات سنیں اپنی راجہ بات صاحب، رکھ لیں، آپ 1 منٹ راجہ ٹائم ہے صاحب آپ کے آپ پاس، اس وکیل ہیں، کے بعد آپ ان مجھے کی یہ بات سنیں۔ بتائیں، آپ مجھے یہ بتائیں دنیا شیخ کی کون سی صاحب ایمبیسی ہے؟ یار قسم میں سر درد لگ گئی ہے، میں کام لگا۔ اوہ، نہیں نہیں نجت بھائی عبید بیٹھا رہنے تو کوئی ایک گل منٹ نہیں، ایک منٹ بیٹھا ایک رہنے عبید تو۔ بھائی عبید بھائی آپ کا انٹرو تو چلو ہو گیا، لیکن میں آپ کو صرف اس وجہ سے اس جگہ پہ بلایا تھا کہ آپ کام کرنا چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرا مقصد یہاں پہ صرف آپ کو انٹروڈیوس کروانا تھا عامر نذیر بھائی سے، ٹھیک ہے۔ اور اگر کچھ بھی چیز یعنی کہ کوئی ڈسکشن میں آپ کو آتی ہے، کمی بیشی ہوتی ہے، تو عامر نذیر صاحب سے میں آپ کا پہلے تعارف کروا دوں۔ یہ عامر نذیر صاحب ہیں، ہمارے استاد بھی ہیں، ہمارے بڑے بھی ہیں، اور الحمدللہ ہم ان سے بہت کچھ سیکھ رہے ہیں۔ جی عامر بھائی موجود ہیں؟ ہاں جی ہاں جی، میں موجود ہوں، سن رہا ہوں۔ السلام جی علیکم اگر عامر کوئی بھائی۔ عامر بھائی ماشاءاللہ آپ کی گفتگو میں نے سنی ہے، اور یقین کریں یار ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑا علم دیا ہوا ہے، اور اصل میں بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ بحث کرنے میں علم کی ضرورت نہیں ہے، ان کے ساتھ بحث کرنے میں نوسر بازی جو پکڑنی ہے نا اس کی ضرورت ہے۔ الفاظوں سے کھیلتے ہیں وہ، آپ نے ماشاءاللہ جتنی خوبصورتی سے ان کو پکڑا ہے نا جہاں پہ جا کے، یہ چیز ہے سیکھنے والی، کہ یہ جو چیزوں کو رد بدل کر کے لوگوں کے سامنے ایک غلط پکچر شو کرتے ہیں، یہ اصل میں کاروائی پکڑنے والی۔ ورنہ علم بہت سے یہ قرآن کی آیتیں ہی اپنا اٹھا کے پڑھتے ہیں، وہ جس طرح کافر کرتے ہیں کہ جی دیکھو تمہارے قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جدھر تم کافر دیکھو اس کو قتل کر دو۔ بھائی تم آیت کا پورا نزول تو دیکھو کہ وہ کس موقع کے اوپر نازل ہوئی ہے، اس کی اگلی آیت دیکھ لو، اس سے پچھلی آیت دیکھ لو، آپ کو پورا کانٹیکسٹ پتہ لگ جائے گا۔ یہ بیچ میں سے معاملات کو اٹھاتے ہیں اور غلط ریپرزنٹیشن یہاں پہ لوگوں کے سامنے کر رہے ہیں، اور یہ نہایت خطرناک لیول کا یہ دجل پھیلا رہے ہیں لوگوں کے اندر۔ باقی اپنا میرا جو ایکسپیرینس ٹویٹر پہ ان لوگوں سے گزرا ہے، سر یہ لوگ بلیسفیمر بھی ہیں، یہ دین سے کوئی محبت کرنے والے نہیں ہیں، معاذ نعوذ باللہ اہل البیت اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخیاں بھی کرتے ہیں۔ تو میرا تو کانسیپٹ ان کے بارے میں بہت کلیئر ہے سر، ان کو جدھر دیکھو نا ان کو ہارڈلی ان سے آ کے کانٹیکٹ کرو کہ تمہاری ایسی کی تیسی، تم لوگ دین اسلام سے بالکل فارغ ہو، تم لوگ اپنے آپ کو باہر کے ملکوں میں آ کے ویزا لینے کی چکروں کے اندر غیر مسلم ثابت کر رہے ہوتے ہو، بھاگ رہے ہوتے ہیں ایمبیسیوں کی کھڑکیوں کے اوپر کہ ہم غیر مسلم ہیں، ہم غیر مسلم ہیں، ہمیں ویزا دو، اور پاکستان میں تم لوگوں نے رولا مچایا ہوا ہے۔ سر کون سی دنیا میں ایسا ملک ہے جہاں پہ ایک علیحدہ شہر ان کو آباد کر کے دیا ہوا ہے، ان کی اپنی اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ رن ہو رہی ہے، ان کی اپنی پولیس ہے، اپنے قانون ہے، اپنا سب کچھ چل رہا ہے۔ سر ہمیں تو نہیں لیوریج باہر کے ملکوں میں ملتی، ہمیں تو ایسا بالکل بھی نہیں دیا جاتا۔ تو لہٰذا یہ لو فار آل اور ہیٹ فار نن جو ان لوگوں کا ڈرامے بازی ہے، اس کے بارے میں نذیر بھائی آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا کہ جس طرح ان لوگوں نے انسانوں کو ایکسپلائٹ کرنے کا پورا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے، کس طرح جماعت کے اندر چندہ دینے کا سسٹم بنایا ہوا ہے، جب آپ مرتے ہو آپ کو اگر ایک قبر، ان کا خاص قبرستان ہے، اپنی زندگی کی ٹوٹل جمع پونجی میں سے 30 سے 40% آپ نے ڈونیشن کرنا ہے، پھر جگہ ملے گی، ورنہ کہیں اور پہ جا کے دفنا دو۔ یہ سارا ایک مطلب بزنس رن ہو رہا ہے فیملی اورینٹیڈ۔ تو بہت شکریہ نذیر بھائی، تھینک یو۔ جزاک اللہ، آپ کی ساری باتیں جو ہیں وہ ان میں کوئی بھی ایسا لفظ غلط نہیں ہے کہ اس کی کوئی بندہ مطلب موڈیفکیشن کرے یا اس کی کوئی اصلاح کرے، آپ صحیح بات کر رہے ہیں۔
इल्हाद का दूसरा नाम है कादियानियत, और शातमियत ही शातमियत है। इल्ज़ामी जवाब का नाम रख के वो जो ब्लास्फेमी करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये फेसबुक से चले थे जब से ये सोशल मीडिया है। और ये मेरा ख्याल है सबसे फास्ट एक एप्लीकेशन है ये जो ट्विटर है ना, क्योंकि लाइव चल रहा होता है तो जो मुंह में आता है वो बोल जाते हैं, तो तरबियत जो असल अंदर की होती है वो बाहर आ जाती है। दिल के अंदर जितना बंदे के एहतराम या हया या ईमान होता है वो ज़ाहिर हो जाता है, क्योंकि उस वक्त जब माइक मुंह के सामने होता है बंदे को कोई ज़रूरी नहीं होता कि हर लफ्ज़ वो नाप तोल के बोले, बल्कि जो कुछ उसके अंदर होता है वो अल्फाज की वो शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि ब्लास्फेमी बड़े परले दर्जे के ये शातिम हैं, मुल्हिद हैं। सारी बातें आपकी 100% सही हैं, कोई एक भी फ़िक्रा आपका मुझे गलत नहीं लगा। डर जिससे लगा है वो सिर्फ एक फ़िक्रे से लगा है जो आपने बताया कि आप ट्विटर से आए हैं, क्योंकि ट्विटर से एक आए हुए बंदे को हमने बड़ा मतलब तलख तजर्बा हमें उससे हुआ है। मुसलमान सारे उस बंदे से यूँ समझें कि तलख तजर्बा ही हुआ है, बस सुलझा हुआ लफ्ज़ यही है कि उस बंदे से मुसलमानों को इतना तलख मायूस तजर्बा हुआ है। है, मायूस कह लें जो भी कह लें, लेकिन वो परसों के उसके अल्फाज मैं आपको सुना देता हूँ। वो ट्विटर से आया हुआ हमारा मेहमान, नया मेहमान, जब अल्लामा एहसान लाई ज़हीर जाके 1987 में जन्नतुल बकी में दफन हुए ना, तो यहाँ पहले हदीस नारा लगाया करते थे पाकिस्तान में, जन्नतुल बकी का नया मेहमान अल्लामा एहसान, अल्लामा एहसान। तो ऐसे ही ये ट्विटर से आया हुआ एक नया मेहमान, आगे मैं उसका नाम नहीं लेता, वो परसों सुबह ये कह रहा था, मुसलमानों तुमने मेरा बाइकाट नहीं किया, मैंने ठुड्डा मार के तुम सबको निकाल दिया अपनी बरात से। ये इतना तलख तजर्बा हुआ है मुसलमानों को उस बंदे से। तो बस ये आपकी जो बात है ना, ये सुन के तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं कि आप ट्विटर से आए हैं। बाकी सब ठीक है, आपकी बात तो कोई भी गलत नहीं। अच्छा नज़ीर भाई, नहीं बिल्कुल आपका जायज़ बनता भी है। मैं आपको एक और बात बताता हूँ, मैं उसी शख्स के पीछे यहाँ पर आया हूँ और ये मुसलमान बन के हमारे बीच में वहाँ पे बैठता था। चलें, ये बड़ी इंटरेस्टिंग आपने बात की है, थोड़े से भाइयों को ये भी बता देता हूँ। जब हम लोगों ने महाज खड़ा किया था नज़ीर भाई, माशाल्लाह हमने अभी मैंने एक जो रिकॉर्डिंग लगाई है उसमें देखें 27,000 लोगों ने ज्वाइन की थी वो ब्रॉड। हमने एक ब्रॉड की थी, पूरे पाकिस्तान से हमने पैनलिस्ट को बुलाया ट्विटर के ऊपर। सर माशाल्लाह तकरीबन 2.25 लाख बंदा उधर आया हुआ था। ये लोग जो ब्लास्फेमी करते थे ना, और ये जो कादियानी जिन लोगों ने ये हरामदगी मचाई थी, मादरत के साथ वेरी सॉरी टू यूज़ दैट वर्ड, लेकिन यार हमारा दिल दुखता है। हमने इनकी गर्दनों पे रख दिए पैर आके, इन्होंने हमारी ब्रॉड पे, हमारी स्पेस वहाँ पे बोलते हैं आके हमारी चीखें कि बंद कर दो ये, तो हमने इनको वहाँ पे दिया पूरा रगड़ा। सर अफजल वड़ैच उस वक्त हमारे बीच में से उठ के इन मुलिद और कादियानियों के साथ जाके बैठ गया। हम हक्के बक्के रह गए कि पहले मुझे मैसेज करके कहता है कि यू आर अ चैम्प, तुमने जो महाज खड़ा किया है कि वी नीडेड दिस, और जब हमने इन लोगों को अपनी ब्रॉड और अपनी स्पेस में बुला के इनको रोने पे मजबूर किया, ये बंदा उस वक्त उठ के उनके साथ जाके बैठ गया कि तुम्हारे साथ उन्होंने की है ज्यादती। यार हमने ये सवाल किया जब वो हमारे दीन इस्लाम को बैठ के मजाक उड़ाते हैं, तहजीक करते हैं, तुझे वो लगती है फ्रीडम ऑफ स्पीच? जब मुसलमान अपनी जज्बात पे ठेस लगे हुए इनको जवाब देते हैं, तुझे लगता है कि मुसलमान को लेट जाना चाहिए बिल्कुल ही? तो इसने उस वक्त हमें अपना असल रंग दिखाया था नज़ीर भाई, हम इसको बहुत पुराना जानते हैं, और इसका अल्लन अलान ये ऐलान था कि मैं मुसलमान हूँ, मैं कादियानी नहीं हूँ। लेकिन मैं वो वाहिद शख्स था नज़ीर भाई जिसने बोला था, ये मुंह से बोलता है मैं मुसलमान हूँ, लेकिन इसकी जो हरकतें हैं वो सारी तौयत दे रही हैं कादियानियत को और फ्री थिंकर्स को और मुलिदों को। अभी मैंने एक ट्वीट कह रहा हूँ, अभी मैंने एक वो लगाया हुआ पोस्ट अपनी वॉल के ऊपर, आप बेशक मेरी आईडी पे देखें, जहां पे अपने मुंह से इतराफ कर रहा है कि 95% ब्लास्फेमी करने वाले कादियानी हैं, 95% ब्लास्फेमी करने वाले मुलिद और फेमिनिस्ट हैं, ये हमें बोल रहा है, और कहता है कि मिर्जा कादियानी ने दजल फैलाया। अगर तू ये मानता है कि मिर्जा कादियानी ने दजल फैलाया और झूठ बोला, तू ऐसे लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच देने की बात करता है? ओ भाई, ऐसे तू फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे तू ट्विटर के ऊपर बैठ के बोलता है कि कादियानियत टोटल झूठ है और ये मासूम लोगों का फायदा उठाती है, और यहाँ पे तू प्लेटफॉर्म आके लगा के बैठ गया कि मैं इनको फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम के ऊपर क्या झूठ फैलाने के लिए तूने प्लेटफॉर्म खोला हुआ है, तो तू तो खुद ब खुद एक्सपोज हो गया फिर सारा यहाँ पे।
اور یہ میں نے چیزیں اپنی وال پہ لگائی ہیں. بے شک اگر یہ بولتا ہے کہ میں نے فریڈم آف سپیچ کے نام پہ اپنا پلیٹ فارم اوپن کیا ہے تو یہ ٹویٹر پہ بولتا رہا ہے کہ یہ دجالیت کرتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں. تو اس کا پلیٹ فارم صرف اور صرف جھوٹ کے لیے فریڈم آف سپیچ یہ مانتا ہے. بہت شکریہ. عبید صاحب ایک سوال لے لیں پلیز بیچ میں. سوری عمر بھائی, بات یہ ہے کہ فریڈم آف سپیچ کا اگر رکھنا ہی ہے تو پھر دونوں طرف کی فریڈم آف سپیچ ہونی چاہیے نا, پھر مسلمانوں کو بھی تو موقع دینا. یہی بات میں کرنے لگا تھا کہ یہ جو فریڈم آف سپیچ ہے نا, یا جو بیلنس پلیٹ فارم ہے, اس سے تو ہم نہیں بھاگتے. ہم تو کہتے ہیں کہ اگر کسی کو شک ہے تو وہ بیلنس پلیٹ فارم پر آ کر ہمارے ساتھ بات کر لے. لیکن اس بندے کی نظر میں بیلنس اور فریڈم آف سپیچ یہ ہے کہ وہ اپنے سپیچ میں اپنے عقائد اور نظریات کا کھلم کھلا اظہار کر سکتے ہیں, ہم نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر وہ مرزا قادیانی کو نبی مانتے ہیں, وہ علیہ السلام علیہ الصلوۃ بول سکتے ہیں. ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث قریباً ثلاثون کذابون دجالون کلہم یزعم انہ نبی ہم نہیں کوٹ کر سکتے. ہم کریں گے تو پھر فتنہ فساد پڑ جائے گا, پھر جھگڑا ہو جائے گا, پھر تو بات ہو ہی نہیں سکتی. وہ علیہ السلام کہیں, ہم اس کو کذاب دجال نہ بولیں, نہ ہم اپنے عقیدے کو چھپائیں. اس کا نام اس نے رکھا ہوا ہے فریڈم آف سپیچ, فری سپیچ اور بیلنس پلیٹ فارم. یہ چاہتا ہے کہ اس طرح کا بیلنس پلیٹ فارم ہو جس میں ان کو کھلی آزادی ہو. شیخ سعدی کی ایک حکایت ہے کہ وہ گئے کسی محلے میں, کسی بستی میں, تو وہاں پر کتے پڑ گئے ان کو. تو انہوں نے نیچے سے کہتے ہیں پتھر اٹھانے کی کوشش کی, تو وہ پتھر زمین میں دھسا ہوا تھا. بارش ہو جائے تو پتہ ہوتا ہے کبھی وہ پتھر تو ہوتا ہے لیکن وہ زمین میں پھنسا ہوا ہوتا ہے. تو شیخ سعدی نے آسمان کی طرف منہ کر کے کہا, یا اللہ یہ تیری کیسی بستی ہے, کتے کھلے ہوئے پتھر بندھے ہوئے, کتے کھلے ہوئے پتھر بندھے ہوئے ہیں. یعنی ہوتا تو یہ ہے کہ پتھر کھلے ہوئے ہوتے ہیں, کتے بندھے ہوئے ہونے چاہیے. یہاں پر کتے کھلے ہوئے پتھر بندھے ہوئے ہیں. تو یہاں اس بندے کا بیلنس یہ ہے کہ وہ اپنی آزادی کو انجوائے کریں, ہم اپنی آزادی سے اپنے عقیدے کا اظہار نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے کرنے سے ان کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے. وہ علیہ السلام کہیں تو ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. بھائی ہمارے تو خون جلتے ہیں. ایک جھوٹے مدعی نبوت پر ہمارے سامنے جب آپ یہ پڑھتے ہیں ہمیں تکلیف ہوتی ہے. کئی دفعہ ہم برداشت بھی کر لیتے ہیں, لیکن اگر ہم برداشت کرتے ہیں تو ہمیں رسپونڈ بھی کرنے کے لیے ہمیں آزادی ہونی چاہیے نا, کہ جب ہم چاہیں ہم رسپونڈ کریں. جب ہم دیکھیں کہ یہ بندہ صرف اور صرف ہمیں اریٹیٹ کرنے کے لیے بات کر رہا ہے تو ہم بھی اپنی آزادی سے اپنے عقیدے کا اظہار کریں. وہ کہتا ہے نہیں تم نے نہیں کرنا. بہرحال اس بندے کی اتنی کوئی اہمیت نہیں ہے. میں نے تو صرف آپ کا انٹروڈکشن سن کے تو کہا ہے کہ بھائی کہتے ہیں دودھ کا جلا چھاچھ کو بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. تو ہمیں آپ سے ڈر لگ رہا ہے کہ پہلے جو ہمیں دودھ کے پینے سے وہ جو ہونٹ جلے ہیں نا, اگر آپ لسی بھی ہوئے تو بھی بھائی ہم پھونکے ماریں گے آپ پر. پہلے چیک کریں گے آپ کس طرح. بہرحال آپ اچھے آدمی لگتے ہیں, آپ کی گفتگو ساری ٹھیک ہے, اس میں کوئی بھی مجھے غلطی نظر نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ سے دین کا کام لے. خوشی کی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. تو وہ وہاں میرا خیال ہے کہ ٹویٹر پر کوئی ایسا اب ہے نہیں, اور لوگ آئیں گے اور ٹویٹر سے ادھر آئیں گے کیونکہ میرا خیال ہے وہاں گھٹن سی ہے. میں بھی ایک دو دفعہ گیا تھا, ایک دو جو سپیسز تھے نا میں نے بھی اٹینڈ کی تھی, تو مجھے لگا کہ گھٹن کا سا ماحول ہے. اس پہ ذرا زیادہ فری ہینڈ ہے یہاں پہ ٹک ٹاک. جی میں چلتا ہوں عامر بھائی, اجازت دیں. ٹھیک ہے وقاص صاحب, بہت بہت اوکے شکریہ, خوش رہیں. باقی انشاءاللہ پھر ہوتی رہے گی گفتگو. ضرور ضرور. ہمیں بھائی ایک پوائنٹ اور یہاں پہ میں کہنا چاہوں گا. 2 دن پہلے نا وہ بلال بھائی گئے تھے اس کی وڑائشی براڈ پہ نا, تو وہاں پر اس کی براڈ پہ بینر لگا ہوا تھا کہ فریڈم آف اسپیچ پہ نیچے لکھا تھا بیسڈ آن ایکویلٹی. ٹھیک ہے, اچھا بلال بھائی نے حدیث کوٹ کری دجال اور کذاب والی. تو راجہ عطاء المنان جو ہے نا وہاں پر کہتا ہے معاذ اللہ اگر آپ کے حساب سے دجال اور کذاب کی بات مان لی جائے تو پھر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ بات لے گیا. تو نیچے لکھا تھا بینر میں بیسڈ آن ایکویلٹی. بھائی ہم آپ کے ذلی کو بول رہے ہیں تو آپ بھی ہماری طرف کو ذلی ڈھونڈ کے دکھاؤ. ایکویلٹی میں آپ ذلی کے مقابلے میں حقیقی کیسے پکڑ رہے ہو؟ زبردست, بہترین, بالکل. ویسے ہی انہوں نے بس اسی کا نام ایکویلٹی بھائی رکھا ہو. چلے بہرحال اس کا نام ہم بار بار لیتے نہیں اس لیے کہ وہ زیادہ یہ نہ سمجھے کہ بڑی شہرت اس کو مل رہی ہے, لیکن اس نے بہت گندا کیا ہے. ٹک ٹاک کے ماحول میں پہلے بھی گندگی 2-3 لوگوں نے کافی کی تھی, پر میرا خیال ہے اس نے ان سب پر یہ سبقت لے گیا یہ بندہ. راجہ صاحب آپ موجود ہیں؟ راجہ صاحب جی راجہ کل رات میں صاحب جو میری یہ سوری راجہ صاحب موجود ہیں؟
जी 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 अगर आपने आपने देखा था जब मैंने बात शुरू की थी ना, एक्चुअली मैं इस मोमेंट का वेट कर रहा था कल रात मियाँ साहब की ब्रॉड पे कि अगर अफजल उड़ाइज के सामने बात रखी जाएगी उसकी ब्रॉड पे तो ये उतार देंगे, लेकिन मियाँ साहब का थैंक यू कि उन्होंने उतारा नहीं। लेकिन थोड़ी सी बात हुई थी और अफजल उड़ाइज वहां से भाग गया था, देखा था आपने, फौरन निकल बिल्कुल गया था वहां से। बिल्कुल। मैं जब मैं गया वो बैठा था, फिर वो बिल्कुल गायब हो गया उधर से। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल, क्योंकि सारी बात उसी के ऊपर हो रही थी। उससे अगले दिन